अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं कि शैतान लोगों से कब खिताब करेगा और उसका खिताब सुनकर लोगों के क्या तासुरात होंगे? प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क़यामत के दिन तमाम जहन्नमियों के सामने शैतान को कैसे लाया जाएगा और वो कौन सा खिताब करेगा जिसे सुनकर जहन्नमी रोने और चीखने लग जाएंगे, और ये उसका आखिरी खिताब होगा और उसके खिताब के बाद शैतान का क्या अंजाम होगा। आज की इस वीडियो में इन तमाम सवालातों के जवाबात देंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शैतान कैसे लोगों से खिताब करेगा जब क़यामत के दिन तमाम इंसानों का फैसला हो जाएगा। जिनका हिसाब किताब मुकम्मल हो चुका होगा तो वो लोग जन्नत में चले जाएंगे, और जिनकी सरकशी और गुनाह ज़्यादा होंगे और वो शैतान के पैरोकार होंगे तो वो जहन्नुम में चले जाएंगे। प्यारे दोस्तों, कुछ हम आपको क़यामत के बारे में भी बता दें कि क़यामत कब कायम होगी, और इसका इल्म अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है। अल्लाह ताला ने अपने हबीब को क़यामत के बारे में जब बताया तो अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी फरमाया कि आप अपनी उम्मत को सिर्फ उसकी निशानियों का जिक्र फरमाइए, लेकिन उसके मुतय्यन वक्त की खबर ना दें। ये अल्लाह और उसके रसूल को ही इल्म है। एक रिवायत में है कि अल्लाह ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जन्नत और जहन्नुम और क़यामत के बारे में तमाम अहवाल से बाखबर रखा है, लेकिन बाज़ चीज़ें पोशीदा रखने का हुक्म दिया है और बाज़ चीज़ें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसील से ज़िक्र फरमाई हैं, और ये भी बताया है कि क़यामत का दिन और उसकी अलामतें क्या हैं और वो किस महीने में क़यामत कायम होगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया है। आपने फरमाया कि क़यामत 10 मुहर्रमुल हराम जुम्मे के दिन असर और मगरिब के दरमियान के वक्त में कायम होगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद क़यामत के दिन वो खुशबूदार हवा जब गुजर जाएगी जिससे तमाम मोमिनीन की रूहें परवास कर जाएंगी और सिर्फ काफिर ही काफिर जिंदा रह जाएंगे, और 40 साल तक एक ऐसा वक्त भी गुजरेगा जब किसी को कोई औलाद पैदा नहीं होगी और किसी को क़यामत की परवाह भी नहीं होगी। कोई खाना खा रहा होगा, कोई सो रहा होगा, कोई अपने काम में मशगूल होगा, गर्ज लोग अपने तमाम कामों में मसरूफ़ होंगे। तो उस वक्त हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे। आहिस्ता आहिस्ता सूर की आवाज़ शुरू होगी, जो पहले तो अच्छी लगेगी, फिर रफ्ता रफ्ता बहुत भयानक आवाज़ बनती जाएगी और लोग इसकी आवाज़ को सुनकर मरने लग जाएंगे। आसमान टुकड़े टुकड़े होकर बिखर जाएगा, ज़मीन में ज़बरदस्त ज़लज़ले आएंगे, चांद सितारे सूरज सब बेरौनक होकर बिखर जाएंगे, पहाड़ रेजा रेजा होकर उड़ने लगेंगे, यहाँ तक कि हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और सूर दोनों फना हो जाएंगे। उस वक्त इस दुनिया में कोई भी नहीं होगा सिवाय अल्लाह की ज़ात होगी, जो पूछेगा कि कहाँ हैं वो लोग जो तकब्बुर करते थे और जुल्म करते थे और कहते थे कि हम हमेशा रहेंगे। तो कोई जवाब नहीं देगा। फिर अल्लाह ताला फरमाएगा कि अल्लाह की ज़ात बाकी रहने वाली है। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम दोबारा ज़िंदा होंगे और फिर सूर फूकेंगे। तमाम रूहें इंसानी ज़िंदा हो जाएंगी। गर्ज इस दुनिया में इंसान, शैतान, जिन, जानवर, चरिंद परिंद दोबारा तमाम मखलूक ज़िंदा हो जाएगी, जिसमें सबसे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र अनवर से बेदार होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में अबू बकर और दूसरे हाथ में उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का हाथ होगा। फिर इसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना के तमाम लोगों को लेकर क़यामत के मकाम की तरफ चल पड़ेंगे, जो सरज़मीन शाम के मकाम पर होगा। फिर उसके बाद तमाम लोगों का हिसाब किताब शुरू होगा। जब तमाम मामलात तय हो जाएंगे और तमाम लोगों को जन्नत और जहन्नुम में ले जाने का हुक्म दे दिया जाएगा, तो उसके बाद शैतान को लाया जाएगा और शैतान मलऊन जहन्नमियों से खिताब करेगा, जिस तरह अल्लाह ताला सूरह इब्राहीम में फरमाता है, जब शैतान कहेगा, जब सबका मामला हल हो जाएगा, बेशक अल्लाह ने तुमसे वादा किया है और वो वादा हक था, और मैंने भी तुमसे वादे किए थे, मगर मैं तुम्हारा सुल्तान नहीं था, यानी मेरा हुक्म मानना तुम पर लाजिम नहीं था, मगर ये कि मैंने तुमको दावत दी, तुम्हारे दिलों में वसवसे डाले, तुमको बुरे ख्यालात दिए, तुमने मेरी दावत को कबूल कर लिया।
بس مجھے ملامت مت کرو اور خود کو ملامت کرو۔ آج میں نہ تمہارے عذاب کو کم کر سکتا ہوں اور نہ ہی تم میرے عذاب کو کم کر سکتے ہو۔ بے شک میں انکار کیا ہوا ہوں اور تم مجھے اللہ کا شریک ٹھہراتے رہے ہو، اور بے شک تمام لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ پیارے دوستو، ان آیات سے یہ معلوم ہوتا ہے شیطان کا یہ کہنا ہے کہ میرا کہنا ماننا لازم نہیں تھا، میں نے تو تمہارے دلوں میں وسوسے ڈالے کہ تم چوری کرو، زنا کرو، شراب پیو، جھوٹ بولو۔ میرا کہنا ماننا تم پر لازم نہیں تھا، میں تمہارا کوئی سلطان اور حاکم نہیں تھا، میں تو تمہارے دلوں میں وسوسے ڈالتا تھا، اور میں یہ کہتا تھا کہ یہود اور نصارہ کی پیروی کرو، اسلام سے بیزاری اور اپنے دین سے دوری اختیار کرو، اور تم میری پیروی کرتے رہے۔ اور آج کے دن تم مجھے ملامت مت ٹھہراؤ اور مجھے قصوروار مت ٹھہراؤ، بلکہ اپنے آپ کو قصوروار ٹھہراؤ اور اپنے آپ کو ملامت کرو۔ تم نے مجھے اپنے پروردگار کا شریک مانا، اپنے رب کا حکم نہ مانا بلکہ میرا حکم مانا۔ جب جہنمی یہ خطاب سنیں گے تو شیطان سے بولیں گے تم ہم کو اس عذاب سے نکالو، تو شیطان بولے گا آج کے دن نہ میں تمہارے عذاب کو کم کر سکتا ہوں اور نہ ہی تم میرے عذاب کو کم کر سکتے ہو۔ شیطان کی یہ بات سن کر جہنمی لوگ آہ بکاہ کرنے لگ جائیں گے اور چیخنے اور رونے لگ جائیں گے۔ اس وقت ان کا رونا کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن آگ کی کرسی لائی جائے گی جس پر شیطان کو بٹھایا جائے گا، اور اس کے ارد گرد تمام شیطان جمع ہو جائیں گے، اور شیطان گدھے کی طرح چیخے گا اور جہنم کے لوگوں سے پوچھے گا کہ تم نے اللہ کے وعدے کو کیسا پایا؟ تو لوگ کہیں گے بالکل سچا پایا۔ پھر شیطان آج کے دن کہے گا میں آج کے دن اللہ کی رحمت سے نا امید ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ کا فرمان ہوگا کہ اس پر اور اس کے پیروی کرنے والوں پر آگ کے ڈنڈے برساؤ، اور کبھی بھی وہاں سے نکلنے کا حکم نہیں سن پائیں گے۔ شیطان بنی آدم کا دشمن ہے۔ اس کے بعد انسان جو اس کی پیروی کرنے والے وہ رونے اور پیٹنے لگ جائیں گے اور سوچیں گے کہ آج کے دن کہ ہم نے یہ کیا کر دیا، ہم کس کی پیروی کرتے رہے اور آج ہمارا کیا انجام ہوا، کیونکہ شیطان بنی آدم کا دشمن ہے۔ جب اس نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا تھا تب سے لے کر اللہ تعالیٰ نے اس کو ملعون قرار دیا اور اس کی صورت کو مسخ کر کے دنیا میں پھینک دیا۔ خنزیر کی طرح لٹکا ہوا منہ، اونٹ کے سر کی طرح سینہ اور اس کے کوہانوں کی طرح منہ، اور بندر کی طرح آنکھیں اور کھلے ہوئے نتنے اور دانت باہر نکلے ہوئے، اور اس کی صورت کو مسخ کر کے اللہ تعالیٰ نے اس کو ملعون قرار دے کر جنت سے زمین پر پھینک دیا۔ اس کا مشن تھا کہ وہ بنی آدم کو اپنے ساتھ جہنم میں لے کر ہی جائے گا۔ پیارے دوستو، ابھی بھی وقت ہے کہ ہم سیدھے راہ کی طرف چلیں، سیدھی راہ کی طرف چلیں اور شیطان کی پیروی نہ کریں، اپنے آپ کو اس کے شر سے دور رکھیں تاکہ آخرت کے روز اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخ روح ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے بچائے، آمین۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔